हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पास्टर महमूद है और मैं शादरा का रहने वाला हूँ और मोहल्ले का नाम जमील पार्क है। तो आज से जो मैं आपको खुदावंद के कलाम में से सुनाना चाहता हूँ, बराए मेहरबानी आप सब अपने गौर से सुनना है, क्योंकि खुदावंद का कलाम हमें जिंदगी बख्शता है। खुदावंद का कलाम हमें रहाई देता है। खुदावंद का कलाम हमें आज़ाद करता है। खुदावंद का कलाम हमें छुड़ाता है। खुदावंद का कलाम हमें हर तरह की मुसीबतों से महफूज करता है, क्योंकि खुदावंद के कलाम में ये ताकत है, खुदावंद के कलाम में ये कुदरत है, क्योंकि उसकी कुदरत को आप देख सकते हैं और जानते भी हैं। खुदा ने इस जमीन और आसमान को खलक और पैदा किया, और यही वो कलाम है जिसके वसीला से ये सब चीजें पैदा हुई हैं। जमीन और आसमान जितनी भी चीजें आपको नजर आ रही, ये कलाम के वसीला से मुजस्सम हुई, कलाम के वसीला से ये पैदा हुआ है सब कुछ। तो आज जो मेरे पास मज़मून है वो ये है, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं वे कोई गुनाह से बच नहीं सकता। तो मैं आज आप सबको ये बताना चाहता हूं और सिखाना चाहता हूं, अब हम गुनाह से बच सकते हैं। क्यों? क्योंकि रूह कुद्दस अब इस जमीन पर मौजूद है। यीशु मसीह ने कहा, मैं चाहता हूं और तुम्हें दूसरा मददगार देता हूं। आज जो दूसरा मददगार वो रूह कुद्दस, और आप सब जानते हैं, अगर वो हमारे अंदर है, अगर हम रूह कुद्दस से मामूर हो जाएं, तो हम हर गुनाह पर गालिब आ सकते हैं। छोटे से छोटे गुनाह पर, बड़े से बड़े गुनाह पर हम गालिब आ सकते हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा, तुम सांपों और बिच्छुओं को कुचलो। हम यीशु मसीह के नाम से हर गुनाह को कुचल सकते हैं। हम यीशु मसीह के नाम से हर तरह की इब्लीसी तासीर को कुचल सकते हैं। हमारे लिए अब कुछ भी मुश्किल और नामुमकिन नहीं है। अगर आप यूहन्ना का पहला खत और बाब 3 और उसकी 8वीं आयत से लेकर 9वीं आयत तक पढ़ेंगे, यहां पर लिखा है, जो शख्स गुनाह करता है वो इब्लीस से है, क्योंकि इब्लीस शुरू ही से गुनाह करता रहा है, और खुदा का बेटा इसलिए जाहिर हुआ था कि इब्लीस के कामों को मिटाए। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, क्योंकि उसका तुखम उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता, क्योंकि खुदा से पैदा हुआ है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। यहां पर खुदावंद का कलाम हमें बयान करता है, गुनाह किसके अंदर है? गुनाह इब्लीस के अंदर है। गुनाह से मामूर है इब्लीस। गुनाह इब्लीस की एक पहचान है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है, इब्लीस जो है झूठों का बाप है, इब्लीस गुनाह का बाप है, क्योंकि गुनाह और बदी और नापाकी इब्लीसी के अंदर से निकलती है, क्योंकि वो शुरू ही से गुनाह करता रहा है, उसे गुनाह पसंद आया। मगर यहां पर हमने पढ़ा, जो खुदा से पैदा हो चुका है वो गुनाह नहीं कर सकता। अगर हम अभी तक खुदा से पैदा नहीं हुए तो हमारे अंदर गुनाह मौजूद है। आप पौलुस रसूल को देख लीजिए, जब वो रूह कुद्दस से मामूर हो गया, जब वो यीशु मसीह पर ईमान ले आया, तो उसके अंदर हमें वो गुनाह दोबारा नहीं मिलते जो उसके अंदर पहले थे। जब उसने यीशु को कबूल कर लिया, जब उसने मनादी करना शुरू कर दी, जब उसने खुदावंद यीशु के नाम की गवाही देना शुरू कर दी, तो उसकी जिंदगी में वो तमाम जो पुरानी बातें थी, जो पुरानी जिंदगी थी, वो जा चुकी थी, और कोई भी छोटी से छोटी खता भी उसके अंदर नहीं रह चुकी थी। क्यों? क्योंकि अगर हम रूह कुद्दस से मामूर हैं तो हमारी जिंदगी में कभी गुनाह नहीं आए। हम गुनाह पर गालिब आएंगे, हमें गुनाह छू भी नहीं सकता। क्यों? क्योंकि और रूह कुद्दस ये ताकत रखता है हमें गुनाह से बचाने की।
روح القدس یہ طاقت رکھتا ہے ہمیں ہر طرح کے گناہ سے محفوظ رکھنے کی. بس ضرورت یہ ہے ہم خدا سے پیدا ہوں. جب خدا سے پیدا ہو جائیں گے تو ہماری زندگی میں روح القدس ہوگا, اور جب ہماری زندگی میں روح القدس ہوگا تو پھر گناہ کو کنٹرول کرنا, گناہ کو قابو کرنا اور گناہ کو اپنے پاؤں کے تلے روندنا ہمارے لیے کچھ بھی مشکل نہ ہوگا. کیونکہ یسوع مسیح نے موت اور قبر پر فتح پائی, یسوع نے ابلیس پر فتح پائی, یسوع نے گناہ کو اپنے پاؤں کے نیچے روندا ہے. ہم اسی یسوع کی پرستش اور اسی یسوع کو پوجتے ہیں اور اسی کی عبادت کرتے ہیں اور ہم اسی پر ایمان رکھتے ہیں. تو اس نے ہمیں یتیم نہیں چھوڑا, اس نے ہمیں تنہا اور اکیلا نہیں چھوڑا. بھی ابلیس ہمیں گھیرے رکھے اور ابلیس ہم سے جو چاہے ہم سے وہ کرواتا رہے اور ہم خاموشی کے ساتھ کرتے رہیں. اب نہیں, اب ہم گناہ کو چیلنج کرتے ہیں, اب ہم ابلیس کو چیلنج کرتے. کیوں کہ یسوع مسیح نے ہمیں ایک مددگار دے دیا ہے جس کا نام روح القدس ہے. روح القدس ہمیں بچاتا ہے, روح القدس ہمیں چھڑاتا ہے, روح القدس ہمیں سرفرازی بخشتا ہے, روح القدس ہمارے اندر پاکیزگی بھرتا ہے. کون سی پاکیزگی؟ جو یسوع مسیح کے اندر تھی. یسوع نے کہا کون مجھ میں گناہ ثابت کرتا ہے؟ جو یسوع مسیح کی پاکیزگی ہے اسی پاکیزگی کو روح القدس آپ کے اندر ڈالے گا. آپ کو گناہ چھو نہیں سکتا. گناہ کرنے کی تو بہت دور کی بات ہے. اگر کوئی چاہتا ہے ہم گناہ سے بچیں, اگر آپ چاہتے ہیں, اگر کوئی ایسا, کیونکہ گناہ ایسے ہیں جن کو انسان چھوڑنا چاہتا ہے مگر چھوڑ نہیں پاتا. بہت ساریاں خامیاں انسان کے اندر موجود ہیں, مگر ایک بات میری یاد رکھیں, ابلیس اسی جگہ پر حملہ کرتا ہے جہاں پر کمزوری ہوتی ہے. اس بات کو یاد رکھا جائے. اس کی میں ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. چور جب کسی بھی گھر میں چوری کرنے کے لیے آتا ہے تو کبھی بھی اس راستے سے نہیں آئے گا جو راستہ اس کے لیے مشکل ہے. اس راستے سے نہیں آئے گا. وہ کوئی ایسی جگہ ڈھونڈے گا اس گھر میں سے جہاں سے وہ آسانی کے ساتھ اس گھر میں داخل ہو. تو جب اس جگہ سے چور داخل ہو جاتا ہے گھر میں تو جو گھر کا مالک ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے, چور کیسے آیا میرے گھر میں. اور جب دیکھتے ہیں, غور کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہاں یہ جگہ تھی, اس جگہ سے یہاں سے اسے راستہ ملا, اور تو کوئی جگہ ہی نہیں تھی گھر میں آنے کی, یہی جگہ تھی, اسی راستے سے وہ آیا. تو اسی طرح اگر ہم کسی نہ کسی جگہ پر کمزور ہیں اپنے وجود کے اندر, اگر ہماری آنکھوں میں کوئی ایسی سوچ خیالات ہے, کیونکہ آنکھوں کی بھی ایک خواہش ہے. آنکھوں کی خواہش کون سی ہے؟ جو دنیا کی چیزیں, ان چیزوں کو پسند کرتے ہیں آنکھیں. کانوں کی بھی خواہش ہے, کان سننا پسند کرتے ہیں, اچھا یا برا یہ آپ کو پتا ہے. ذہن کی بھی خواہش ہے, ذہن کے اندر کیسی سوچیں آتی ہیں, جیسی سوچیں آئیں گی اس کی یہ خواہش ہے. وہ برا سوچنا پسند کرتا ہے یا اچھا. اور دل کے اندر, دل میں بھی اگر گناہ ہے تو وہ بری ہی چیزوں کو جنم دے گا. تو ہم نے ان کمزوریوں کو دور کرنا, ہم نے خدا کے قدموں میں آنا ہے, خدا کے حضور جھکنا ہے, خدا سے فریاد کرنی ہے, خداوند میرے دل میں گناہ ہے, میرے دل سے گناہ کو نکال. تو پاک روح آپ کا پہلے سے ہی مددگار ہے, وہ آپ کے دل سے بدی کو نکالے گا, آپ کے دل کو پاک کر دے گا, آپ کے دل سے نکال دے گا گناہ کو. اور آنکھوں کی خواہش رہے گی تو کہیے خداوند سے, خداوند میری آنکھوں سے بری خواہشوں کو نکال دے, میری آنکھیں بری چیزوں کی خواہش نہ کرے بلکہ روح القدس کی. تو آپ کا مددگار روح القدس ہے جو یسوع نے اب اس دنیا میں بھیج دیا ہے. وہ آپ کے پاس ہے, بس پکاریے اور پاک روح سے کہیے, اے پاک روح میری آنکھوں کو چھو تاکہ میری آنکھیں پاکیزگی سے معمور ہو جائیں. اپنے کانوں کے لیے دعا کریں, اے خداوند میرے کان بری باتوں کو سننا پسند نہ کریں, ٹھٹھا بازی کو سننا پسند نہ کریں, بلکہ میرے کان پاکیزگی کے عادی ہو جائیں. میرے کلام سننے کے عادی ہو جائیں, میرے کان کلام سننے کے عادی ہو جائیں, اچھی باتیں سننے کے عادی ہو جائیں. وہ پریز دی لارڈ. جہاں جہاں پر آپ کی کمزوری ہے اپنی زبان کے لیے دعا کریں, اے خداوند میری زبان داغ باز ہے, اے خداوند میری زبان سے میں نہیں چاہتا جھوٹ نکلے, نکل جاتا ہے,
میں خداوند نہیں مذاق کرنا چاہتا، مجھ سے ہو جاتا ہے، خداوند میری مدد کر، پاک روح میری مدد کر، مجھے یسوع جیسا پاک بنا دے۔ پاک روح اس لیے آیا، یسوع نے اس لیے پاک روح کو بھیجا تاکہ آپ یسوع کی مانند بن جائے اور آپ بڑے بڑے کام کریں جیسے آپ کے خداوند نے یسوع مسیح نے کیے۔ باقی یسوع نے کہا تم مجھ سے بھی بڑے کام کرو گے۔ بس آپ کو گناہ پر غالب آنا ہے، گناہ کو روک دیجئے، گناہ کو فنا کر دیجئے، گناہ کو ہرا دیجئے، گناہ پر فتح حاصل کیجئے، تو یقین جانیے یسوع مسیح نے اگر 4 دن کا مردہ زندہ کیا تو آپ کریں گے اور کر سکتے ہیں کیونکہ یہ یسوع کے منہ سے نکلا ہے۔ یسوع نے کہا تم مجھ سے بڑے کام کرو گے، آپ کر سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں۔ اے میری بہن، اے میرے بھائی، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ پہلا کام آپ کو کیا کرنا ہے؟ گناہ پر غالب۔ اپنے وجود کے یہ ایک بلڈنگ ہے، یہ ایک گھر ہے، اور اس گھر کے اندر چور ایک آتا ہے۔ یہ جسمانی چور نہیں ہے، یہ ابلیس ہے، ابلیس چور ہے۔ اس گھر کے اندر وجود جو خداوند نے بنایا، یہ خداوند کا گھر ہے، اور خداوند کے گھر کو ابلیس برباد کرنا چاہتا ہے۔ تو اس گھر کے اندر آتا ہے اور یقین جانیے اسی جگہ کو پکڑتا ہے جہاں پر کمزوری ہے۔ اسے پتا ہے اس گناہ کو، اس غلطی کو یہ انسان چھوڑ نہیں سکتا، اسی کے اندر آپ کو مطلع کرے گا، اسی گناہ کو آپ کے آس پاس رکھے گا تاکہ آپ گناہ کرتے رہیں، آپ ناپاک رہیں اور کبھی بھی خدا کے روح سے معمور نہ ہو سکیں۔ تو یسوع مسیح نے کہا یہاں پر جو ہم نے پڑھا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر بالکل صاف لفظوں میں بیان کیا گیا ہے، جو خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کر سکتا، وہ نہیں کر سکتا، گناہ نہیں کر سکتا۔ وہ مت کہیں بھی انسان غلطی کا پتلا، غلطی ہو جاتی ہے، بائبل نہیں بیان کرتی، یسوع نے نہیں کہا، یسوع کی تعلیم نہیں ہے، یہ ہمارے خداوند کی یہ تعلیم نہیں ہے۔ جادو سب پر چل جاتا ہے، یہ تعلیم نہیں ہے آپ کے خداوند کی، ہمارے خداوند کی، بلکہ یسوع نے کہا تم شیطان کو کچل دو، تم گناہ کو کچل دو اور پاکیزگی سے معمور ہو جاؤ۔ اب بھر جائے پاکیزگی سے، اب بھر جائے اس کی سچائی سے، اب بھر جائے اس کے جلال سے، اور گناہ آپ کو چھو بھی نہیں پائے گا، آپ کے نزدیک بھی نہیں آ پائے گا، کیونکہ جیسا باپ ویسا ہی بیٹا ہوتا ہے۔ اگر ہمارے یسوع کو گناہ ابلیس چھو نہیں پایا تو آپ کو بھی چھو نہیں سکتا۔ تو میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں، کیونکہ جو آج میں سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے، آپ گناہ پر غالب آئیں، گناہ پر غالب آئیں، گناہ پر غالب آئیں۔ آپ گناہ پر غالب آ گئے تو میرا ایمان ہے، بلکہ میں نے اپنی زندگی میں یہ معجزات ہوتے دیکھے، خدا نے معجزات کیے ہیں اور بڑے بڑے کام ہوتے دیکھے۔ تو کل ہی میں بات کر رہا تھا کلیسیا کے بیچ میں، اور میں نے اپنے گھر میں بھی بات کی، میں نے یہ کہا میں پوری طرح سے خداوند کے پلان کے اندر ہوں۔ تو میں نے ساری کلیسیا کو یہ بتایا ابھی تو شروعات ہے، ابھی تو ہم استعمال ہونا شروع ہونے لگے ہیں، اب ہم استعمال ہوں گے، اب ہم استعمال ہوں گے، کیونکہ ہماری لڑائی ہوئی گناہ کے ساتھ، اور اب ہمیں پتہ چل چکا ہے سب سے بڑا مسئلہ گناہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ ہی خطا ہے، غلطی ہے جو ہم سے روٹین ہر روز روٹین پر ہوتی ہے، باتوں سے، دیکھنے سے، سوچنے سے، سننے سے، کسی نہ کسی طریقے سے ہم سے گناہ ہو رہا ہے، اور بحث کرنے سے بھی۔ کلام مقدس میں لکھا پالوس رسول یہ بیان کرتا ہے، بغیر غصے اور تکرار کے پاک ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کیا کرو۔ غصہ اور تکرار، اگر ہم غصہ کرتے ہیں تو زبان سے اس کا اظہار ہوتا ہے، اگر ہم تکرار کرتے ہیں تو پھر بھی زبان سے اظہار ہوتا ہے۔ اس لیے اپنی زبان کو کنٹرول کیجیے، اپنی آنکھوں کو کنٹرول میں لے لیجیے، اپنے کانوں کو کنٹرول میں لے لیجیے، اپنے کانوں کو کہہ دیجیے کانوں تیرا مالک یسوع ہے، تجھے خداوند نے بنایا ہے اور تجھے اسی کی تابعداری کرنی ہوگی اور اسی کی آواز کو سننا ہوگا۔ اپنے کانوں کو پاک کر لیجیے، آپ کے کان پاکیزگی کے عادی بن جائیں گے۔ اپنی آنکھوں کو یسوع کے تابع کر دیجیے، آپ کی آنکھیں یسوع کے دیدار کو ترسیں گی اور ان کے اندر یہی طلب ہوگی ہم یسوع کو دیکھیں، نہ کہ دنیا کی چیزوں کو۔
اپنے ذہن کے اندر پاکیز کی لے کر آئیے. کوئی سیڈ بھی اپنے اندر کمرے کو جو آپ کا گھر ہے, وجود جو آپ کا گھر ہے, یہ خداوند کا گھر ہے, مگر انسان ایک گھر کی مانند ہے, تو کوئی بھی کھڑکی کھلی نہ رہنے دیجیے. اگر آپ نے کھول کر رکھی تو ابلیس آئے گا. ابلیس آیا تو کیا کرے گا؟ سب سے بڑا ابلیس کا مشن کیا ہے؟ ابلیس کا مشن یہی ہے بھی انسان کو بیماریاں لگائے, انسان کو دکھ بچائے, انسان کو مصیبتوں میں ڈالے. اگر آپ پیدائش کی کتاب میں پڑھیں تو وہاں پر بالکل صاف واضح ہے. وہاں پر خداوند نے آدم سے کہا, آدم تو اس درخت کا پھل نہ کھانا, جس دن تو نے کھایا تو مر جائے گا. تو سانپ آیا ہوا کے پاس اور ہوا سے کیا کہا اس نے؟ کیا واقعی خداوند نے تمہیں یہ کہا ہے اس درخت کا پھل نہ کھانا؟ تو ہوا کیا کہنے لگی؟ اس نے یہی کہا, ہاں خداوند نے ہمیں یہ کہا کہ تم باغ کے کسی بھی درخت کا پھل کھا سکتے ہو, جو باغ کے بیچ میں درخت لگا ہے اس کا پھل تم نہ تو اسے چھونا اور نہ کھانا. تو ابلیس نے کیا کیا؟ انہیں گمراہ کر دیا اور انہوں نے پھل کھایا تو ہوا کیا؟ موت آ گئی. ابلیس کا مقصد یہی تھا انسان مرے, انسان دکھوں میں پڑے, انسان مصیبتوں میں پڑے. مگر خدا یہ چاہتا تھا انسان نہ دکھوں میں پڑے, نہ مصیبتوں میں, نہ موت میں. خدا کا حکم ماننے سے موت بھی ٹلتی ہے, خدا کا حکم ماننے سے بیماریاں بھی چلی جاتی ہیں, خدا کا حکم ماننے سے دکھ بھی چلے جاتے ہیں, خدا کا حکم ماننے سے غربت چلی جاتی ہے, خدا کا حکم ماننے سے قرضوں کی لعنتیں چلی جاتی ہیں. مگر ابلیس ایک طرف ہے, وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ یہ چاہتا ہے انسان گناہ کرتا ہے, کیونکہ ہر گناہ کے ساتھ کوئی نہ کوئی بیماری ہے, کوئی نہ کوئی مصیبت ہے, کوئی نہ کوئی مشکل ہے. آپ کوئی بھی گناہ کریں گے اس گناہ کے ساتھ مشکل ہے. آپ جھوٹ بولیں گے, جھوٹ بولنے کے ساتھ مشکل ہے. کینسر کی بیماری, دل کی بیماری, کوئی نہ کوئی بیماریاں کھڑی ہوں گی, کوئی نہ کوئی پریشانیاں کھڑی ہوں گی, کوئی نہ کوئی الجھنیں کھڑی ہوں گی. آپ کے بچے بیمار ہو جائیں گے, آپ کا گھرانہ بیمار ہو جائے گا, آپ کی فیملی بیمار ہو جائے گی. ابلیس یہ چاہتا ہے انسان گناہ کرتا رہے, انسان خدا کرتا رہے, تاکہ یہ کبھی خوشحال نہ ہو. کیونکہ ابلیس کو پتا ہے اگر اس نے گناہ کرنا چھوڑ دیا تو سب سے پہلے یہ مجھے اپنے پاؤں کے تلے رون دے گا. اسے اپنا خطرہ ہے, شیطان کو اپنا ڈر ہے. اے میرے بہنوں, میرے بھائیوں, ابلیس کو اپنا ڈر ہے, ابلیس کو اپنا خطرہ ہے. کیونکہ ہر کوئی یہ کوشش کرتا ہے میں ہار نہ جاؤں. تو ابلیس کو پتا ہے اگر انسان نے گناہ کرنا چھوڑ دیا, اگر انسان خدا سے پیدا ہو گیا تو پھر میرا کوئی ٹھکانہ نہیں. اگر خدا نے مجھے آسمان کی بادشاہی سے نکال دیا ہے تو زمین سے بھی مجھے انسان نکال دے گا, کیونکہ انسان کے اندر یہ پاور ہے اگر گناہ پر غالب آ جاتا ہے. ابلیس کو نکال سکتا ہے انسان, بیماریوں کو نکال سکتا ہے, جھڑک سکتا ہے, مشکلاتوں کو, پریشانیوں کو, ہر چیز پر آپ غالب ہیں. رسول یہ کہہ دیجئے اسے, یسوع کے نام سے میں تجھے حکم دیتا ہوں نکل جا. وہ نکل جائے گی, مگر کس وقت کہنا مانے گی آپ کا؟ جب آپ کی زندگی میں گناہ نہیں. آپ غربت سے کہیں غربت نکل جا, نکل جائے گی, مگر کب آپ کا غربت کہنا مانے گی؟ جب آپ کی زندگی میں گناہ نہیں ہوگا. آپ بیماریوں سے کہیں گے, مشکلاتوں سے کہیں گے, پریشانیوں سے کہیں گے, اے پریشانیوں, اے مشکلاتوں نکل جاؤ, وہ نکل جائیں گی. مگر کب؟ جب آپ گناہ پر غالب آئیں گے, جب آپ کی زندگی میں گناہ نہیں ہوگا, جب آپ گناہ کو اپنے پاؤں کے تلے رون دیں گے. یسوع نے کہا اگر انسان ایسا نہ کر پاتا, اگر انسان کے اندر ایسی طاقت نہ ہوتی تو یسوع بھی نہ کہتا. مگر یسوع جانتا ہے انسان اگر نیت کر لے, اگر انسان ارادہ کر لے تو انسان کچھ بھی کر سکتا ہے. انسان کے لیے کچھ بھی مشکل ناممکن نہیں ہے, اس بات کو یاد رکھیں. کچھ بھی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے, آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ اس خداوند کو مانتے ہیں جس نے یہ اعلان کیا زمین اور آسمان کا اختیار مجھے دیا گیا ہے. آپ جس خداوند کی حمد کرتے ہیں, آپ جس خداوند کی پرستش کرتے ہیں, آپ جس خداوند کی ستائش کرتے ہیں, آپ کا جس خداوند پر توکل ہے, اس نے کہا میں ابتدا میں انتہا ہوں. وہ ابتدا اور انتہا ہے. وہ خداوندوں کا خداوند اور شہنشاہوں کا شہنشاہ اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے.
उसी ने इस पूरी कायनात को खलक और पैदा किया है। अगर उसी ने सब कुछ पैदा किया तो उसने फिर ये हक बख्शा है, तुम खुदा के बेटे हो, क्योंकि खुदावन के कलाम मुकद्दस में लिखा है जिन उन्होंने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फरजंद बनने का आपका होता है, वो बेटे का होता है। तो ये रिश्ते किसने बनाए? ये रिश्ते सब खुदा ने बनाए हैं। इन रिश्तों के अंदर पहचान भी खुदा ने रखी है, इन रिश्तों के अंदर मोहब्बत और एहसास भी खुदा ने रखा है। तो खुदा रिश्तों को खूब ही जानता है। खुदा को यह पता है कि खुदा ने सब कुछ बनाया, बेटा जो होता है वारिस होता है। तो हमारा बाप एक जमीनी तो है, जिस्मानी बाप भी है, मगर एक रूहानी बाप, रूहों का बाप, हम उसे खुदावन कहते हैं, बाप कहते हैं। तो इसका मतलब अगर हम खुदा के कलाम में से पढ़ें पैदाइश की किताब और उसका 2 बाब, बल्कि उसकी 2 बाब से 3 बाब तक भी जाए तो ये सारी आपको हिस्ट्री मिल जाएगी। और बहुत सारे लोग इस बात के बारे में जानते हैं और सबको इस बात का पता है। तो जब खुदा ने आदम से कहा तुम इस दरख्त का फल न खाना, जिस दिन तुमने इस दरख्त का फल खाया तो उस दिन मर जाएगा। तो हुआ क्या? सांप हवा के पास आता है और हवा से कहता है क्या वाकई ही खुदावन ने तुम्हें हुक्म दिया है मैं तुम इस दरख्त का फल ना खाना? तो हवा कहने लगी हाँ, खुदावन ने हमें यह फरमाया, कहा है वे तुम बाग के किसी भी दरख्त का फल खा सकते हो, मगर जो बाग के बीच में दरख्त है उसका फल तुम ना खाना, क्योंकि जिस दिन तुमने से खाया जा छुआ तुम मर जाओगे। तो हुआ क्या? उन्होंने फल खा लिया तो मौत उन पर, मुसीबतें तकलीफें आ चुकी। खुदा ने बाग अदन से हवा और आदम को निकाल दिया और मुसीबत और तकलीफें सहना उन्होंने शुरू कर दी। तो अगर हम गुनाह करते रहेंगे तो मुसीबतें और दुख कभी हमारी जिंदगी से खत्म नहीं होंगे, क्योंकि आज जो मौत हर इंसान पर लागू है यह सिर्फ एक गुनाह का ही सबब है। गुनाह की वजह से दुख जितने भी आज इंसान सह रहे ये गुनाह की वजह से है। अगर आज भी इंसान गुनाह पर गालिब आ जाए तो उसके लिए कुछ भी मुश्किल ना होगा, कुछ भी नामुमकिन ना होगा। आप सब कुछ कर सकते हैं। इसलिए अब दुनिया की मान न बने, जैसा दुनिया कहती है इंसान गुनाह करता है और इंसान से हो जाता है, इंसान गलती का पुतला है। बाइबल नहीं बयान करती। जो हमने पढ़ा यहाँ पर बिल्कुल साफ वाज़ेह किया गया, जो खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं कर सकता। आपके हर मसले का हल गुनाह पर गालिबाना है, गुनाह पर गालिबाजी। मैं आपसे मिन्नत करता हूं, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, जितने भी मेरी बात को सुन रहे, गुनाह पर गालिब आए, गुनाह पर गालिब आए, गुनाह पर गालिब आए। आप सब कुछ करेंगे, आपकी दुआओं से सब कुछ होगा, आपके बोलने से सब कुछ होगा। आप सिर्फ क्या करें? गुनाह पर गालिब आए, गुनाह को रौंद दीजिए, गुनाह को कुचल दीजिए, क्योंकि इब्लीस चाहता है इंसान गुनाह करता रहे, क्योंकि इब्लीस को पता है इंसान गुनाह करता रहेगा तो खुदा इन्हें कभी मुसीबतों मुश्किलों से नहीं छुड़ाएगा, क्योंकि उसे पता है अगर इंसान ने गुनाह छोड़ दिया तो मुझे ये पांव थले रोक देगी। इंसान बीमारियों से मुश्किलों से जुड़ जाएंगे, इंसान खुशहाल हो जाएगा, इंसान खुशियों से भर जाएगा। खुदा चाहता है इंसान खुशियों से भरा रहे, मगर शैतान चाहता है इंसान दुखी और गमगीन रहे और बीमारियों की हालत में रहे, कर्जों की हालत में रहे। तो इसलिए गुनाह मौत पैदा करता है, गुनाह बीमारियां पैदा करता है, गुनाह गुर्बत पैदा करता है, गुनाह लड़ाई झगड़े पैदा करता है। और एक मियां बीवी है, मेरे दिल में ये पाक उन्होंने डाला, इस वीडियो को देखेंगे वो लास्ट में देखेंगे। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, जिस मियां बीवी से आज मैं बात करने लगा हूं, जब इस वीडियो को सुने तो बैजुएद के साथ राब्ता जरूर करें। मैं इन दोनों मियां बीवी से दरख्वास्त करता हूं, अपने लड़ाई झगड़े को बंद कर दीजिए। ये सारा असर आपकी औलाद पर पड़ रहा है। अपनी औलाद की खातिर लड़ाई झगड़े को बंद कीजिए, क्योंकि ये लड़ाई झगड़ा आपका बहुत बढ़ चुका है और ये असर आपकी औलाद पर पड़ रहा है। तो अपनी औलाद के दुश्मन ना बनिए, अपनी औलाद की खातिर सुलह कीजिए और एक दूसरे को माफ कीजिए। और मैं बहन से दरख्वास्त करता हूं, अपने शोहर के पास वापस आए। खुदा आपको बरकत दे और इस फैमिली को खुदावंद ब्लेस करे, और खुदावंद मेरा ईमान है आपको सरफराज करेगा, आपको ब्लेस करेगा। और जब आप इकट्ठे हो जाए, मिल जाए, तो ये गवाही आपने जरूर देनी
क्योंकि ये पाक रूह ने मुझसे बताया और ये जरूर होगा खुदावन के फजल से। और ये खुदावन का पैगाम है, सुलह कीजिए और इकट्ठे रहें। इसी में आपके बच्चों की और आपके प्रेस लॉर्ड। तो आपने इस बात को जहन में रखना है, इब्लीस की चालाकियों में आपने नहीं फंसना। अपने आप को महफूज रखिए और गुनाह से पूरी तरह से अपने आप को दूर कर लीजिए, क्योंकि गुनाह ही हर मसले की जड़ है। खुदा आपको बरकत दे, खुदा आपकी रहनुमाई करे, खुदा की हिफाजत करे। और मेरी दुआ है आपके लिए, जितने लोगों ने भी इस कलाम को सुना है वो इस पर अमल करें और आगे बढ़े। देखिए, ये मैं आपको सच बता रहा हूं, अगर आप गुनाह पर गालिब, आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ गुनाह पर गालिब आना है, गुनाह को अपनी जिंदगी में निकालना है और सब कुछ आपकी जिंदगी में खुद ब खुद होना शुरू हो जाएगा। पाक रूह आपकी जिंदगी में करेगा। खुदावंद यीशु हमारा खुदावंद, आपकी जो पूरी कायनात का खालिक और मालिक है, वो हम सबकी जिंदगी में बड़े बड़े काम करता है और कर सकता है और करता रहेगा। तो बराए मेहरबानी खुदा आपकी हिफाजत करे, खुदा आपकी रहनुमाई करे और गुनाह से बचें, गुनाह से दूर रहें। इसी में आपकी और आपकी फैमिली की, आपके बच्चों की, आपके खानदान की बेहतरी है। खुदा आप सबको बरकत दे। और आखिर में मैं भाई जुवैद साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा इनको बरकत दे, इनके बच्चों को बरकत दे, इनके घराने पर अपनी बरकत को हमेशा कायम रहे। और भाई जुवैद का जो चैनल है, मेरी दुआ है ये चैनल तरक्की करे, आगे बढ़े और सुनने वाले भी बरकत पाए। आमीन। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। और जितने लोगों ने इस वीडियो को देखना है, मैं उन सब के लिए दुआ करूंगा। हालेलुया। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस, हम अपने आप को पीछे करते हैं और आपको आगे करते हैं। ऐ मेरे जिंदा मेरे प्यारे बाप खुदा यीशु जी, आप जानते हैं हम आपकी हजूरी के बगैर और आपकी कुदरत के बगैर और आपके मस्सा के बगैर कुछ भी नहीं। ऐ मेरे जिंदा मेरे प्यारे बाप खुदा यीशु जी, मैं आपके मिन्नत और अपील करता हूँ, आज जितने लोगों ने तेरे कलाम को सुना है, ऐ मेरे बाप खुदा, तेरे लोग तेरे कलाम को सुनने वाले नहीं बल्कि अमल करने वाले बन जाए। ये 30 गुना 60 गुना और 100 गुना फल लाए मेरे पाप खुदावन। आज का तेरा जिंदा कलाम इन फैमिलियों को बहाल करे, इन फैमिलियों को खुशहाल करे। और तेरे कलाम के सबब से ऐ खुदावन, तेरे लोग हर मुसीबत से, हर मुश्किलात से आजादी और रहाई पाए। मेरे खुदा की रहमत, मेरे खुदा की पाकिज़गी, मेरे खुदा का जलाल, मेरे खुदा का फजल कसरत के साथ इन तमाम लोगों पर ठहरा है। और खुदावन, तेरे लोग गुनाह पर गालिब आए, तेरे लोग इब्लीस पर गालिब आए। क्योंकि जब तक ऐ खुदावन तेरे लोग गुनाह नहीं अपनी जिंदगी से निकालेंगे, तो ये मुसीबतों और बीमारियों से छूट नहीं सकते। गुनाह इंसान की कमजोरी नहीं है। इंसान गुनाह को कुचल सकता है, इंसान गुनाह को छोड़ सकता है। तो खुदावंद, ये लोग गुनाह को छोड़ दें, ये गुनाह को तर्क कर दें, अपनी जिंदगी को पूरी तरह से पाकिज़गी से भर दें। क्योंकि खुदावंद, आप ऐसा कर सकते हैं। जब ये दुआ करें, जब ये तेरे कदमों में आए, तो खुदावंद इनकी कमजोरियों को दूर करना, इन्हें ताकत बख्शना, ताकि खुदावंद ये पूरी तरह से पाकिज़गी से भर जाए। मैं शादीशुदा जोड़ों के लिए भी अपील करता हूं खुदावंद, जिनके बारे में आपने मेरे दिल में डाला, मैं उनके लिए भी दुआ करूं। ऐ खुदावंद, जितने भी इस वीडियो को देखें और जितने भी शादीशुदा जोड़े हैं, उन सबको बरकत देना। और जिनके फैमिली के बीच में लड़ाई झगड़ा है, जो मियां बीवी आपस में लड़ रहे हैं, खुदावंद, मैं अपील करता हूं, उनके दिलों में मोहब्बत को पैदा कीजिए, ताकि वो इकट्ठे रहें और खुदावंद पूरी फैमिली मिलकर हर रोज तेरे हुजूर झुका करे। मैं अपील करता हूं, इन पर बड़ा फजल कीजिए। आपकी रहनुमाई, आपकी हजूरी हमेशा तक और अब तक उन तमाम लोगों के साथ रहे, और भाई जुवैद के साथ भी, और इनके चैनल को भी बरकत देना। इसलिए मैंने आपके नाम से मांगा, सब आया है। आमीन। जो खुदा ने हमें दुआ सिखाई, ऐ हमारे बाप वो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी आसमान पर पूरी हुई जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, इसमें अपने कर्ज माफ करते, तू भी हमारे कर्ज में माफ कर। हमें स्मैश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे हैं। आमीन। खुद बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शराकत हमेशा तक और अब तक ऐ खुदा उन तमाम लोगों के साथ रहे, जितने भी लोग इस वीडियो को देखें।
یسوع مسیح کے نام سے آمین.